इसी पर बात करेंगे। इस वक्त सीनियर सहाफी तज्जियाकार आसमा शिराजी साहिबा ने भी ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम आसमा शिराजी साहिबा, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। इमरान सीरीज में एक नया यू टर्न, बल्कि यूं कहिए महा यू टर्न आ गया है। आज ये पता चला है कि इमरान खान को घर भेजने वाले अमेरिकन नहीं थे, वो अमरीकी साजिश नहीं थी, वो एस्टैब्लिशमेंट भी नहीं थी। यानी ना तो वो एंटी अमेरिका दिखाई दे रहे हैं, ना ही एंटी एस्टैब्लिशमेंट इस वक्त दिखाई दे रहे हैं। वो एंटी बाजवा यानी पूरी की पूरी साजिश का इल्जाम उन्होंने पर्सन स्पेसिफिक कर दिया है, एंड दैट इज जनरल बाजवा। अब मेरा बड़ा सादा सा सवाल है, वो जनरल बाजवा जो इमरान खान के बकौल बड़े बुर्दबार थे, तहम्मुल मिजाजी से काम लेते थे, जिनका सब्र बहुत ज्यादा था, वो बर्दाश्त का मादा रखते थे, जो बड़े प्रो डेमोक्रेट थे, वो एकदम एंटी डेमोक्रेसी कैसे हो गए? जी देखिए, पहले तो मुझे सब उन लोगों से हमदर्दी है जिन्होंने अपनी गाड़ियों के पीछे एब्सोल्युटली नॉट और हम कोई गुलाम है लिखवाया था, क्योंकि इमरान खान साहब ने जो अमेरिका से लेके अब वो पहले अमेरिका डोनाल्ड लू से होती हुई जो बैरूनी साजिश थी ये पहुंची जनरल इस्टेब्लिशमेंट तक, इस्टेब्लिशमेंट से जनरल बाजवा से तक, और फिर जनरल बाजवा से वो नकवी साहब तक भी गई है, तो दोबारा जनरल बाजवा पे आई है। तो मेरा ख्याल है कि वो तमाम जो नैरेटिव था खुद उसकी धज्जियां इमरान खान साहब ने बिगाड़ के रख दी हैं अनफॉर्चुनेटली, जो कि वो लेके चले थे और उस पर उनको बड़ी पजीराई भी मिली थी। उनको बहुत लोगों ने सराहा था कि उन्होंने अमेरिका के खिलाफ एक हकीकी आज़ादी की जो लड़ाई है वो शुरू कर दी है, और रिजीम चेंज और वो सब कुछ आपने देखा। और फिर वो किस प्लेटफॉर्म पे कह रहे थे वो बहुत मैटर करता है। उन्होंने किसी और को नहीं बल्कि वॉइस ऑफ अमेरिका के अंग्रेजी इंटरव्यू में ये बात की है, ताकि ये अमेरिकी एस्टैब्लिशमेंट तक भी ये बात पहुंचे कि वो उनके खिलाफ नहीं है। यानी एब्सोल्युटली नॉट से एब्सोल्युटली यस तक का सफर जो है वो इमरान खान साहब ने बड़ी आसानी से तय कर लिया है, जबकि इस दौरान वो भूल गए हैं कि उन्होंने पाकिस्तान की आइन शिकनी भी की। और उस रात को 9 और 10 अप्रैल की रात को जब उन्होंने असेंबली को तोड़ा, वो असेंबली को उस वक्त तोड़ने के मिजाज ही नहीं थे जब उन्होंने वो असेंबली को तोड़ा था। और वो ये बात कह के तोड़ा था कि आर्टिकल 5 जो है उसमें ये बैरूनी मुदाखलत है जिसकी बुनियाद पे ये तहरीक अदम एतमाद लाई गई है, लिहाजा हम इसको जो है ये नहीं होने देंगे, जो कि आईनी तरीक़ाकार था और जिसको वो रोक नहीं सकते थे। तो वो उन्होंने फिर आइन के खिलाफ वर्जी भी की, जो कि सुप्रीम कोर्ट में कही भी गई कि ये आइन की खिलाफ वर्जी है। तो मेरा ख्याल है कि इमरान खान साहब ये समझते हैं कि जब वो बात कह रहे होते हैं तो शायद लोगों को उसके बाद वो बात उनके जहन से निकल जाती है। इतनी शॉर्ट मेमोरी लोगों की नहीं होती जितनी शॉर्ट मेमोरी वो समझते हैं। तो अब जबकि उन्होंने इतना बड़ा स्टेटमेंट एक अमेरिकी टीवी से इंटरव्यू में दे दिया है कि ये सब जो कुछ था इसके पीछे अमेरिका नहीं था बल्कि इसके पीछे जनरल बाजवा थे और एस्टैब्लिशमेंट भी नहीं है, तो इसका मतलब ये है कि अब कल से जनरल बाजवा की बात वो किसके ऊपर जाएंगे, किसको जी और जनरल बाजवा पर खुलकर तनकीद भी जनरल बाजवा की रिटायरमेंट की बात कर रहे हैं। आसमा शाही साहब, बड़ा सादा सा सवाल है, क्योंकि बयानिए की जंग है और गुज़श्ता 9 महीने से जो बयानिया इमरान खान ने बनाया खुद उस पर यू टर्न लेना पड़ा। तो क्या समझा जाए कि आज वो एंटी एस्टैब्लिशमेंट ना होने का तासुर दे रहे हैं, एंटी अमेरिका ना होने का तासुर दे रहे हैं, कि अमेरिका उनका मुखालिफ नहीं है या उनके साथ जंग नहीं है, एस्टैब्लिशमेंट से जंग नहीं है, वो एक शख्स के साथ जंग है? अब इसका मतलब ये समझा जाए कि एंटी अमेरिकन और एंटी एस्टैब्लिशमेंट नैरेटिव में वो जीत नहीं पा रहे थे? देखिए, वो तो उनका रेहान कभी था ही नहीं, कभी उनका एंटी एस्टैब्लिशमेंट नैरेटिव था ही नहीं, कभी उनका एंटी अमेरिका स्टांस था ही नहीं। वो तो एक जाहिर है कि अपनी हुकूमत को बचाने के लिए और हुकूमत को दोबारा बनाने के लिए वो बात कर रहे हैं। अगर आज एस्टैब्लिशमेंट उनके साथ खड़ी हो जाए और पहले दिन की तरह उनको फैसिलिटेट करे और पहले दिन की तरह बजट पास कराने के लिए उनके साथ खड़ी हो, उनके बंदे तुड़वाने, उनको इधर उधर से जो बाकी पार्टियों से लोगों को तोड़ के उनके पास ले आने और उनको इलेक्शन जितवाने के लिए अगर वो उनके साथ हो, तो वो कभी भी एंटी एस्टैब्लिशमेंट नहीं होंगे बल्कि वो प्रो एस्टैब्लिशमेंट होंगे। इसी तरह अमेरिका से भी तो उनका यही शिकवा है कि जनरल कि उनको फोन नहीं किया था जो बाइडन ने, प्रेसिडेंट जो है अमेरिका के, या किसी और ने। अगर वो फोन कर देते तो जाहिर है कि मामला दुरुस्त रहते। तो ये सारी बातें कभी भी एंटी नहीं रही हैं, बल्कि ये प्रो गवर्नमेंट रही है कि उनकी गवर्नमेंट की हिमायत की जाए, उनको बरतरफ ना किया जाए। ये पाकिस्तान के वाहिद वजीर आजम है रेहान, जो याद रखिए कि जो आईनी तरीके से हटाए गए हैं। इनको ना तो इनकी बंदूक सर पे रख के इनसे इस्तीफा लिया गया है जिस तरह से माजी में होता रहा, ना इनको जिला वतन किया गया है, ना इनको खुदा न खास्ता फांसी पे चढ़ाने की बात हुई है, ना इनको जो है वो और मामला सामने आए हैं। तो ये खुशनसीब इमरान खान साहब रहे हैं और उनको रहना भी चाहिए। लेकिन
آپ درست فرمانی قطع کلامی کے لیے معذرت، میں صرف ضمناً ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ جو بائیڈن جس وقت کال نہیں کر رہے تھے تو وہ بھی عمران خان کی اپنی غلطیاں ہیں جو سامنے آ رہی تھی، کیونکہ یہ بھی آن ریکارڈ ہے یہ بات کہ کس طرح وہاں پر خود ہماری ایمبیسیز کو یوز کیا گیا ٹرمپ کی الیکشن کیمپین کو مینج کرنے کے لیے، اور جس وقت نقشہ بدل گیا، جب ریئلائز ہوا کہ ٹرمپ الیکشن نہیں جیت رہے ہیں، ایڈمنسٹریشن چینج ہو رہی ہے، بائیڈن آ گئے ہیں، تو بائیڈن کو بھی غصہ تھا عمران خان کی. یہ ایک سلسلہ ہے، اور اس میں بھی obviously آپ اس وقت بڑے پرو امریکہ تھے، اینٹی امریکہ نہیں تھے، اور آپ تو وہاں الیکشنز کیمپین کو بھی مینج کر رہے تھے. جی بالکل، اور یہ بات آپ نے درست پوائنٹ آؤٹ کی. اسی طرح سے جب وہ پاکستان آئے تھے امریکہ کا دورہ کر کے، جس کے کچھ دنوں کے بعد کشمیر کی 370A جو ہو گئی تھی، تو اس وقت عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ وہ ٹرافی جیت کے آئے، ایسے لگتا ہے ورلڈ کپ لے کے آئے، اور پھر ان کا جیسے استقبال کیا گیا تھا، ان کے گلے میں ہار پہنائے گئے تھے. تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک تلخ حقیقت ہے، اور نہ چاہنے کے باوجود بھی ہم اس کو فراموش نہیں کر سکتے کہ کس طرح سے فورن پالیسی کو اپنی ذاتی جسے کہنا چاہیے بیانیے کے لیے استعمال کیا گیا. اس پورے معاملے کے بعد امریکہ اور پاکستان کے تعلقات جو ہے وہ کہاں پہنچ گئے، امریکہ کے پاکستان کے دیگر ملکوں کے ساتھ جو سفارتی تعلقات ہیں ان کی کیا نوعیت ہے، یہ اب کوئی چھپا راز نہیں ہے، یہ سب کے سامنے یہ باتیں آ چکی ہیں. تو آج ان انٹرویوز کے ذریعے سے کیا عمران خان کنونس کر پائیں گے امریکہ کو کہ نہیں، میں نے جو کچھ کہا تھا غلط کیا تھا، مجھے معافی دے دو؟ کیا معافی مل جائے گی؟ ایبسلیوٹلی ناٹ کا کوئی دعویٰ ہے؟ دیکھیے میرا خیال ہے کہ جو پالیسیز بنتی ہیں اداروں کی، اور امریکہ کی پالیسیز بھی اسی طرح کی ہی ہوتی ہیں. وہ بھی یہ دیکھتے ہیں کہ کون ان کو سوٹ کرتا ہے اور پھر اس کے سر پہ ہاتھ وہ رکھ دیتے ہوتے ہیں. یہ پاکستان کی تاریخ میں رہا ہے، دنیا بھر کی تاریخ میں بلکہ رہا ہے. تو ہم یہ نہیں کہتے کہ وہ اس سے امپریس ہوں گے یا نہیں ہوں گے، مگر کم از کم پاکستان کو یہ دیکھنا پڑے گا، پاکستان کی عوام کو، کہ یہ جو بیانیے ہیں اور جو غلط طرح کے بیانیے ہیں جو کہ صرف اور صرف پاپولر، کیونکہ پاپولرزم کی ایک ویو ہے، پاپولر سیاست ہو رہی ہے، پاپولر معذرت کے ساتھ صحافت ہو رہی ہے، پاپولر جو ہے وہ باقی چیزیں ہو رہی ہیں. تو یہ پاپولرزم جو ہے یہ کچھ نہیں ہوتا، رہ جاتی ہے وہ بات جو کہ جس میں وزن ہوتا ہے، جس میں دلیل ہوتی ہے، اور وہ دیرپا ہوتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کو اس پہ ضرور سوچنا چاہیے. ان کے ساتھ ایک پبلک سپورٹ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ان کے ساتھ پبلک سپورٹ ہے، لیکن اس پبلک سپورٹ کو ان کو ایک دیر پا نظریے اور بیانیے کے طور پہ کس طرح سے لینا ہے، یہ ان کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہوگا اور ہونا چاہیے. دیکھیں آپ درست کہہ رہی ہیں، جہاں آپ عوام کو کہہ رہی ہیں تو وہاں ہمارے ہاں یہ زمینی حقائق بھی تو ہے کہ یہاں نیریٹیوز کے ذریعے سے ایک ڈیلوژن کریٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے پبلک کے مائنڈز کے اندر. تو آپ دیکھ لیجئے گزشتہ 9 مہینے کے اندر جس طرح کے نیریٹیوز بلڈ کیے گئے ہیں، اور جس طرح ڈیلوژنل قسم کے نیریٹیوز بلڈ کر کے لوگوں کے ذہنوں کے اندر نقش کرنے کی کوشش کی کہ جو میں کہہ رہا ہوں وہ بالکل ٹھیک کہہ رہا ہوں، اور انفارچونیٹلی ہمارے ہاں جذبات میں بہ کے لوگ اس کو بائے بھی کرنے لگتا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ آسان ہے کہ لوگ لاجیکل ڈومین میں رہتے ہوئے استدلال کے ساتھ کسی چیز کو بائے کریں گے، یا الٹیمیٹلی یہی چیزیں بکتی ہیں، وہ اینٹی امریکہ ہو جائیں، کبھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہو جائیں، کبھی کسی کو کھڑے ہو کے کسی کے خلاف فرضہ سرائی کریں، تو الٹیمیٹلی یہی جذباتی جو نیریٹیوز ہیں یہی بکتا ہے؟ رائے نہیں ہے. بہت جلسے بڑے بڑے بھی انہوں نے کیے، اور سب کچھ ہی پرائم ٹائم پہ بھی رول کیا، سب کچھ ہوتا ہے، یہ وقتی طور پر یہ سب ہوتا ہے، لیکن یہ دیر پر نہیں ہوتا. میرا یہ ماننا ہے کہ یہ چیزیں جو ہوتی ہیں وہ آخر کار ایک ببل ہوتا ہے، یہ ببل پھٹ جاتا ہے. تو یہ ایسے نظریے 7 سے 11 یا 7 سے 12 تو سروائیو کر سکتے ہیں، لیکن پرماننٹ نہیں کر سکتے. کل آپ جب عوام میں جائیں گے تو آپ کو یہ جواب دینا پڑے گا. یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ قوم سے خطاب کرتے ہیں، وہ پریس کانفرنس سے خطاب نہیں کرتے، وہ آزاد صحافیوں کو انٹرویوز نہیں دیتے کیونکہ ان سے سوال پوچھے جائیں گے. لیکن عوام ان سے پوچھے گی، ٹھیک ہے وہ نہ دیں، لیکن جب وہ جائیں گے پبلک میں الیکشن میں تو ان کو جواب دینا پڑے گا کہ اس حقیقی آزادی کا کیا ہوا، وہ ایبسلیوٹلی ناٹ کا کیا ہوا، ہم کوئی غلام ہے کا کیا ہوا، یہ سب. اور پھر ان کی اپنی 4 سال کی کارکردگی کیا ہوئی، اور وہ جو سب کچھ جنرل باجوہ کے کھاتے میں ڈال رہے ہیں وہ کہاں تھے، اور وہ کیوں یہ کہتے تھے کہ جب وہ وزیر اعظم بنیں گے تو ان کے پاس سارا اختیار ہوگا اور اقتدار ہوگا. تو یہ وہ سارے سوال ہیں جو کہ عوام پوچھے گی اور پوچھ سکتی ہے، اور اسی لیے جب وقت آئے گا انتخابات کا تو ظاہر ہے کہ پبلک میں جا کے اس سے بات ہوگی، صرف کراؤڈ میں جا کے تقریر تھوڑی ہوگی، لوگ یہ سوال ضرور پوچھیں. بہت بہت شکریہ. آسماں شیرازی صاحبہ، سینئر اینکر پرسن تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود